बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पाकिस्तान के आइन, कानून, इखलाकियात, जमहूरियत, हर चीज का सत्यानाश करने वाला शख्स आपको मेरे पीछे नजर आ रहा है। इस कंप्रोमाइज शख्स ने पाकिस्तान को कम से कम 50 साल पीछे धकेल दिया है। जो एक जमहूरियत की तरफ सफर शुरू हुआ था, खास तौर पे 2022 के रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद, इस शख्स ने नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचाया है। और अब तहरीके इंसाफ ने जो लेवल प्लेइंग फील्ड का केस इसके पास लगाया हुआ था, वो वापस ले लिया है। और इस जज को जो सुनाई जानी थी वो सुना दी गई है। लेकिन मजे की बात यह है कि ना अब ये लाइव आने के काबिल रहा है, ना ये रिटायरमेंट के बाद गुमनामी की जिंदगी गुजारने के काबिल रहा है। जब तक ये शख्स जिंदा रहेगा, नफरत की अलामत के तौर पे याद रखा जाएगा। इसका खानदान, इसकी औलाद, इनकी आने वाली नस्लें, अगर वो खुद ऐलान नहीं करेंगे, ऐलान बरात नहीं करेंगे इस शख्स से, ता कयामत अवाम की नफरत का निशाना होंगे। ये लोग कभी लोगों की आंखों में आंखें डाल के देख नहीं पाएंगे। तहरीक इंसाफ ने बहुत जबरदस्त काम किया है। कोई भी और जमात होती, इतने जबर के बाद घरों में बैठ जाती। कौन ऐसे करता है कि अपने मुल्क को बचाने के लिए उन कुव्वतों से टकरा जाए जो कुव्वतें 76 साल से पाकिस्तान का इस्तेहसाल कर रही हैं। जब ब्रिटिश यहां से निकले तो अपने मोरे यहां छोड़ गए, जिन्होंने स्ट्रेट अवे कब्जा कर लिया मुल्क पे। वो दिन है और अब का दिन है ब्रिटिश राज की बाकियात पाकिस्तान पे कब्जा किए हुए हैं। पहली बार अवाम को यह बात पूरी तरह से समझ आई है और वो हकीकी आजादी लेने के लिए सरबकफ हो चुकी है। मैं आपको कुछ चीजें बताता हूं कि हकीकी आजादी आपको लेनी है तो उसके लिए आपने पहले स्टेप में क्या करना है। 8 फरवरी आपका पहला स्टेप है। हमने हर कदम आगे की तरफ बढ़ाना है, आजादी की तरफ बढ़ाना है। पहला स्टेप क्या है? आपने 8300 पे अपना शनाख्ती कार्ड नंबर लिख के भेजना है। यह आप देख सकते हैं कि किसी डैश को लिखने की जरूरत नहीं है। मुकम्मल नंबर बगैर किसी डैश के आप लिख के भेज दें। जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है कि अगर आप डैश डाल भी दें तब भी आपको करेक्ट मालूमात मिल जाएंगी, लेकिन डैश डालने की जरूरत नहीं है। जब आपने सारे नंबर लिख दिए जो आपका आईडी कार्ड नंबर है, आपको पता चल जाएगा कि आपका हल्का नंबर क्या है, यानी आपने कहां जाके वोट डालना है, यह आपको मालूम हो जाएगा, मालूमात मिल जाएंगी। ये पहला कदम अगर आपने ना उठाया तो मैं आपको एक मिसाल देता हूं कि एक फैमिली ने मुझे बताया है कि एक घर में 4 अफराद हैं, आईडी कार्ड पे सेम एड्रेस लिखा हुआ है, मुस्तकिल पता। 2 लोगों के मुस्तकिल पते पे हल्के आ गए हैं, बाकी 2 के दोनों मुख्तलिफ आए हैं। फॉर एग्जाम्पल, एक का 90 है तो एक का 91 है, तो बाकियों का 94 है। अब एक ही फैमिली हो जिनके पास एक गाड़ी हो, वो पहले लाइनों में इधर लगेंगे या 2-2.5 घंटे का सफर करके जाके दूसरे हल्के में जाके वोट डालेंगे? कैसे कर पाएंगे? लोग तो लाजमी, जिन्होंने दूर दराज अपने आबाई इलाकों में जाना होता है, वो तो एक रात पहले चले जाते हैं। ये धांधली का बड़ा मकरू तरीका अपनाया गया है। आप अगर ये कर लेंगे कि 8300 यानी 8300 पे अपना आईडी कार्ड नंबर बगैर डैश के, ज्यादा बेहतर है, लेकिन डैश के साथ भी डाल दें तो भी आपको मालूमात करेक्ट मिल जाएंगी, ताकि आपको पता हो कि आपने किधर जाके वोट डालना है। और नंबर 2, हर हल्के में लाखों वोटर होते हैं। यह आपकी जिम्मेदारी है कि आप ये मालूम करें कि आपके हल्के में तहरीक इंसाफ का उम्मीदवार कौन सा है। वो जाहिर है कि अब आजाद डिक्लेयर हो गया है और उसको इंतखाबी निशान क्या मिला है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। और मेरे ख्याल में लाखों लोगों के लिए एक इंतखाबी निशान मालूम करना कोई बड़ी बात नहीं है। सोशल मीडिया पे हम जैसे लोग आपको सब कुछ बताएंगे, लिस्ट आने दें। हम वेट कर रहे हैं ऑफिशियल तहरीके इंसाफ की, जब वेबसाइट पे लिस्ट आ जाएगी, क्योंकि सोशल मीडिया पे बहुत सारी मालूमात अवेलेबल हैं। प्राइवेटली भी बहुत सारे लोग हमें मैसेज कर रहे हैं कि जी ये हमारी लिस्ट है, ये हमारा है, लेकिन मैं जब तक ऑफिशियल वेरीफाइड नहीं होगा उनके अकाउंट से आपके साथ तफसीलात शेयर नहीं करूंगा। उसके बाद मैं अपनी वेबसाइट पे भी डालूंगा। हर हल्के के हवाले से आप पीटीआई की वेबसाइट पे जाके देखेंगे, हल्का नंबर डालेंगे आ जाएगा। मैं भी वेबसाइट आपको दूंगा, उस पर भी आप जा सकते हैं। कई बार ऐसा होता है कि ज्यादा ट्रैफिक की वजह से कोई एक वेबसाइट डाउन हो जाती है। ओरिजिनल सोर्स पे जाएं, अगर वो डाउन हो तो मैं आपको अपनी वेबसाइट भी बता दूंगा, सचकीतलाश.com। वहां पे ये सब अवेलेबल होगा।
آنے والے چند دنوں میں 2 سے 3 دن لگ سکتے ہیں، وہ جیسے ہی کریں گے تو ادھر میں بھی سب کچھ اپلوڈ کر دوں گا صرف عوام کے لیے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے اپنے علاقے میں جس سے ملیں، جس سے ملاقات کریں، صرف انتخابی نشان ڈسکس کریں تاکہ لوگوں کو ازبر ہو جائے کہ کیا آپ بات کر رہے ہیں۔ اپنے بزرگوں کو اگر انہیں سمجھ نہ آئے کوئی ایسی چیز ہے، تصاویر دکھائیں انتخابی نشان کی کہ آپ نے اس پہ ووٹ ڈالنا ہے اور کینڈیڈیٹ کا نام بھی بتا دیں۔ آپ جانتے ہیں کہ پاکستان میں شرح خواندگی اتنی زیادہ نہیں ہے، 2.5 کروڑ بچے تو اب بھی پنجاب میں سکول نہیں جاتے، باقی صوبوں کی بھی حالت کوئی زیادہ اچھی نہیں ہے۔ ایسے میں جو ناخواندہ لوگ ہیں انہیں تصویریں یاد کروائیں، انہیں بتائیں کہ ان تصویروں پہ آپ نے ووٹ دینا ہے۔ چیز کی شناخت تو وہ ظاہر کر سکتے ہیں، کوئی ایسا ایشو نہیں ہے، انہیں بتائیں کہ کیا چیز ہے۔ کوئی ٹریکٹر کسی کو ملا ہے، کسی کو بول ملا ہے یعنی پیالہ ملا ہے، کسی کو حکا ملا ہے، وہ یاد کروائیں۔ لیکن سب سے آسان یہ ہے کہ آپ کو کم از کم یہ پتا ہے کہ کن جماعتوں کو ووٹ نہیں دینا۔ تحریک انصاف کا ووٹر جانتا ہے شیر کو ووٹ نہیں دینا، تیر کو ووٹ نہیں دینا، لالٹین کو ووٹ نہیں دینا، جے یو آئی فے کا جو بھی نشان ہے ادھر ووٹ نہیں دینا۔ باقی بھی جو جماعتیں ہیں جو نون ہیں ان کو آپ نے ووٹ نہیں دینا، کیونکہ تحریک انصاف کا ووٹر یہ بات کھل کے کہہ چکا، تو یہ تو آپ کو پتا ہے کہ کس کو ووٹ نہیں دینا، پیچھے آپشن رہ جائیں گے کم، اس میں سے اپنے امیدوار کا نشان ڈھونڈنا پھر آپ کے لیے مسئلہ نہیں رہ جائے گا۔ کیا 10 ہوں گے، 15 ہوں گے، کتنے ہوں گے بیلٹ پیپر پر، ان کا ڈھونڈنا پھر آپ کے لیے مشکل نہیں رہ جائے گا۔ اس لیے آپ لوگوں نے یہ کام لازمی کرنا ہے، 8300 پہ اپنا آئی ڈی کارڈ بھیج کے سب نے اپنا حلقہ معلوم کرنا ہے، یہ پورے پاکستان کی ذمہ داری ہے۔ اب آتے ہیں نیکسٹ چیز کی طرف۔ یہ حیدرآباد کے مناظر ہیں ورکرز کنونشن کے۔ اگر آزاد امیدواروں کی اتنی زبردست کیمپین شروع ہو گئی ہے تو یہ نہ ہو یہ دم دبا کے بھاگ جائیں ان الیکشن سے بھی کہ آزاد امیدوار بھی کہیں جیت گئے تو ہم کتنے ذلیل ہوں گے، کہ آزاد جیتیں گے تو انہیں مزید ذلیل حرکتیں کرنی پڑیں گی، لوگوں کو اغوا کرنا پڑے گا، جنہیں عوام الیکٹ کر چکی ہوگی، کوئی ایم این ایز ہوں گے، ایم پی ایز ہوں گے، ان کو پھر نامعلوم افراد اغوا کریں گے، تشدد کریں گے، ماریں گے، ڈرائیں گے اور پارٹیاں تبدیل کروانے کی کوشش کریں گے۔ یہ ننگا ناچ چلتا رہے گا اور کسی طرح سے ملک میں استحکام نہیں آئے گا اور بالآخر یہ شکست کھائیں گے۔ ان کے مسئلے صرف اپنی نوکریوں کے ہیں، ایک صاحب ایکسٹینشن پہ چل رہے ہیں، ایک اور صاحب کو اپنے سال ڈیڑھ میں ایکسٹینشن چاہیے ہوگی، یہ سارے مسئلے اسی کے ہیں۔ لیکن اس کے بعد کیا ہوگا؟ اگلے سال ڈیڑھ کے بعد کیا ہوگا؟ پاکستان نے یہاں رہنا ہے، پاکستان نے چلنا ہے، شخصیات نے چلے جانا ہے، عوام نے بھی یہیں رہنا ہے۔ عوام کی ایک نسل جائے گی دنیا سے تو دوسری وہاں تیار ہے، تیسری تیار ہے، تو عوام تو یہ جنگ ہار ہی نہیں سکتے۔ عوام کے پاس انلیمیٹڈ ٹائم ہے، ہر جنریشن اگلی جنریشن کو بتاتی چلی جا رہی ہے کہ آپ نے کیا کرنا ہے، حق کیا ہے، باطل کیا ہے بتا رہی ہے، تو یہ کسی صورت نہیں جیت سکتے۔ لاہور ہائی کورٹ بار نے پریس ریلیز جاری کی ہے، سبات رضوی صاحبہ جو سیکرٹری لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن ہے، انہوں نے یہ اپنے دستخطوں کے ساتھ جاری کی ہے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو تحریک انصاف کے خلاف فیصلہ آیا ہے یہ غیر آئینی فیصلہ ہے۔ لاہور ہائی کورٹ بار نے یہ کہہ دیا ہے باقی بارز کو بھی سامنے آنا چاہیے، غیرت کا مظاہرہ کرنا چاہیے، کیونکہ نظر ثانی اپیل کرنے جا رہی ہے تحریک انصاف۔ نظر ثانی کی درخواست لازمی دائر کی جائے گی، اس میں قاضی صاحب پہ عدم اعتماد کیا جا سکتا ہے۔ I don't know کہ how it will work، لیکن نظر ثانی ہو اس دوران تمام بار سامنے آ جائیں، تمام مکتبہ فکر کے لوگ سامنے آ جائیں تو قاضی پہ دباؤ آئے گا اور قاضی کو شاید یو ٹرن لینا پڑے گا، کیونکہ پتہ نہیں ایک ویڈیو کی بھی بات ہو رہی ہے، پتہ نہیں اب کہاں کی ہے، اللہ جانے کیسے مینج ہوا ہے سب کچھ، پیسوں کے لیے ہوا ہے، لندن جائیدادوں کے لیے ہوا ہے، کسی ویڈیو سے ہوا ہے، یہ اللہ بہتر جانتا ہے، لیکن یہ بات تو طے ہے کہ سب کچھ مینج ہوا ہے۔ کوئی شخص اگر اپنے ذاتی بدلے لینا چاہتا ہے تو وہ پاکستانی قوم سے تنخواہ لے کے اور اس روزی کے اڈے پہ بیٹھ کے نہیں کر سکتا، اس نے بدلہ لینا ہے ذاتی حیثیت میں جا کے لڑ لے، عمران خان پہ کیس کر دے، لیکن اگر بدلہ لینا ہے تو اس کے لیے سپریم کورٹ کا فورم استعمال نہیں کیا جا سکتا۔ عمران خان کی فائز عیسیٰ سے کوئی ذاتی دشمنی نہیں ہے، نہ تھی نہ ہے۔ اس ٹائم ادارے کے لوگوں نے ایک ریفرنس بنایا اور بتایا کہ ان کی جائیدادیں ہیں جو انڈکلیئرڈ ہیں۔ کوئی بھی بندہ جو شریف ہو، جو کرپشن ختم کرنا چاہتا وہ کہے گا واقعی اگر انڈکلیئرڈ اثاثے ہیں تو ظاہر ہے کہ انڈکلیئرڈ اثاثے نیب کے قانون کے مطابق جو اس ٹائم تھا کہ یہ ناجائز اثاثے ہیں، یہ کرپشن سے ہوئے ہیں۔ عمران خان نے وہ ریفرنس بھیج دیا، بھئی سپریم جوڈیشل کونسل تمہارا اپنا ادارہ ہے، اس پہ اعتماد کرو، لیکن قاضی صاحب نے ایک دن بھی سپریم جوڈیشل کونسل کو فیس نہیں کیا اور باقی درخواستیں دے دے کے سپریم کورٹ سے کیس ختم کروا لیے۔ لیکن اب وہ بدلہ بھی لے رہے ہیں اور کیونکہ وہ بیچارے کمپرومائز اور مینج بھی ہیں، ترس آتا ہے مجھے ایسے لوگوں پہ
कौन इतना नंगा होना चाहता है जानबूझ के, आप मुझे बताएं। कुछ थोड़ी सी सेम्बलेंस तो रहने देते कि कोई पता चलता ये सुप्रीम कोर्ट है, यहाँ इंसाफ हो सकता है, लेकिन ये शख्स तो बुग़्ज़ में पागल हो चुका है। इतनी नफरत तो शायद नवाज शरीफ और इमरान खान के दरमियान भी आपस में नहीं है जितनी काजी ने नफरत का इजहार किया है। पता चल जाएगा इलेक्शन कमीशन बायस्ड है या नहीं। हाफिज नईम रहमान साहब ने कहा है कि जिस तरह पीटीआई के इंटर पार्टी इलेक्शन में आपने सब कुछ किया है, इसी तरह नून लीग और पीपल्स पार्टी के ऊपर भी ये सब नाफिज किया जाए ताकि हम देख सकें कि लेवल प्लेइंग फील्ड है या नहीं। अब ये इलेक्शन कमीशन का टेस्ट है। अभी इलेक्शन में 25 दिन पड़े हुए हैं, उठाएं उनके इलेक्शन मंगवाएं, देखें कैसे हुए हैं, अनअपोज्ड हुए हैं, क्या वाकई सारा कानून फॉलो किया गया है, और उसके बाद फिर उस पर फैसला दें। लेकिन ऐसा कुछ नहीं होगा। ये आपको मेरे पीछे जस्टिस मुसर्रत हिलाली साहिबा नजर आ रही हैं, ये काजी के बेंच का हिस्सा थी। अब इनके रिमार्क्स आते हैं जब तहरीक इंसाफ अपनी पिटीशन ही वापस ले रही है लेवल प्लेइंग फील्ड वाली, कि इलेक्शन कमीशन एक जमात के पीछे पड़ा हुआ है, इलेक्शन कमीशन बायस शो कर रहा है। लेकिन एक रात पहले इनको यह लगता था कि इलेक्शन कमीशन ने कोई बायसनेस शो नहीं की। क्या इनकी मेमोरी खराब है? नहीं जनाब, इनको सब पता है। लेकिन अब ये रातों को सो नहीं पाएंगे जो इन्होंने किया है, जो अगले 10 साल मंसूबे का ये हिस्सा बन गए हैं सारे। इनको दुनियावी बड़ी चीजें मिल जाएंगी। क्या आपको पता है कि मुसर्रत हिलाली साहब भाई वो चीफ जस्टिस हैं जिनकी वजह से खैबर पख्तूनख्वा के इलेक्शन नहीं हुए टाइम पे। लाहौर हाईकोर्ट ने हुक्म दे दिया था, ये उस टाइम चीफ जस्टिस थी पेशावर हाईकोर्ट की, और ये इल्तवा डिले पे डिले करवा रही थी। पहले केस ही नहीं उठा रही थी, फिर लंबी लंबी तारीखें दे दी थी। मुसर्रत हिलाली साहबा को फिर उठा के सुप्रीम कोर्ट लाए काजी साहब, मजबूर किया उमर अता बंदयाल को, बाजू मरोड़ा गया उनका, क्योंकि उनकी अक्सरियत ज्यादा थी, हुकूमत भी थी शहबाज शरीफ की, तो वोटिंग में उनकी अक्सरियत थी। इजलास बुलाने पे मजबूर किया गया बंदयाल साहब को, और फिर मुसर्रत हिलाली साहबा को सुप्रीम कोर्ट में लेकर आए, क्योंकि इन्होंने खिदमत की थी पेशावर हाई कोर्ट में रहते हुए। ये सब वो मोरे हैं जिनकी वजह से इस मुल्क में जमहूरियत का जनाजा निकल गया है, और हम इनकी शक्लें आपको दिखाते रहेंगे। आपने करना क्या है अब ये जरा समझ लें। एक सहाफी ने सवाल किया बैरिस्टर गौर से, जो निगरान चेयरमैन है तहरीक इंसाफ के, कि खान साहब का आज क्या था, मतलब कोई मायूसी वगैरह तो नहीं थी या कोई ऐसी बात। उन्होंने कहा कि इमरान खान का पैगाम यह है कि आपने घबराना नहीं है, बस 8 फरवरी को आपने निकलना है और अपना वोट भी देना है और उसकी हिफाजत भी करनी है। आप इस निजाम को लिमिट तक पुश करें, इवेंचुअली क्रैक आ जाएंगे इसमें। यह निजाम जड़ से उखड़ रहा है, जाहिर है वक्त जरूर लगेगा। 76 साल से कायम किया गया एक निजाम है जो ब्रिटिश राज की बाकियात ने कायम किया हुआ है। हम उनसे छुड़वाना चाहते हैं, ना छुड़वाना ऑप्शन ही नहीं है। एक ट्विटर सारिफ की मैंने ट्वीट देखी थी कि तहरीक इंसाफ के जो जितने भी उम्मीदवार हैं वो ज़ाहिर आज़ाद हैं, और फ्रॉड किया जाएगा, बहुत सारे धोखे होंगे, मिलते जुलते निशानात होंगे, मिलते जुलते नामों वाले लोगों को वहां से इलेक्शन लड़ने दिया जाएगा लोगों को कंफ्यूज करने के लिए। तो तरीका क्या है? हर उम्मीदवार अपनी वीडियो बनाए और ऑफिशियल अकाउंट से वो शेयर की जाए, ताकि लोगों को कंफर्म हो कि ये वाला जो उम्मीदवार है, ये नाम वाला, ये इंतखाबी निशान वाला, ये मेरा उम्मीदवार है। एक मिसाल है जो सलमान अकरम राजा साहब ने एक वीडियो बनाई है, मैं आपको थोड़ी सी सुनाना चाहता हूं ताकि आपको अंदाजा हो। और अगर कोई उम्मीदवार ये देख रहे हैं वीडियो तो सब ये काम करें। आप लोग काफी ज्यादा हैं, 240 के करीब तो शायद सिर्फ नेशनल असेंबली के लोग हैं, और फिर सूबाई असेंबलियों के मिला के तो ये 700-800 तक तादाद चली जाती है। तो आप सबको वीडियोस बना के करनी चाहिए, क्योंकि टाइम लगेगा अपलोड होने में, लोगों को कंज्यूम करने में भी वक्त लगेगा। वक्त आपके पास कम है और मुकाबला बहुत सख्त है। ये जरा देखें एक एग्जांपल। मेरे बुजुर्गों, बहनों, भाइयों, दोस्तों, बच्चों, इमरान खान साहब ने मुझे NA 128 लाहौर के लिए PTI का उम्मीदवार नामज़द किया है। मैं इसको एक बहुत बड़ी सादत और ज़िम्मेदारी समझता हूँ। मैं आपके सामने आज पेश हुआ हूँ अपना तारुफ कराने। मेरी जमपल न्यू मुस्लिम टाउन की है। मेरा तमाम बचपन इस इलाके में गुजरा है। आप वहादत कॉलोनी, उससे की मस्जिद, जहाँ इसी इलाके में मुकीम हूँ, से अफराद रहते हैं। दो साथ मिलकर इस इलाके की बेहतरी के लिए इस इलाके ने वफादारी कर ली। अब मैं अपने इलाके से, अपने दोस्तों से, अपने अहबाब से वफादारी करना चाहता हूँ और आपके साथ मिलकर इस इलाके की खिदमत करना चाहता हूँ। बहुत शुक्रिया। PTI जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदा। इनको इंतखाबी निशान एक रैकेट मिला है जिसे छिक्का कह सकते हैं, बैडमिंटन का रैकेट कह लें, टेनिस रैकेट कह लें, तो ये इनको मिला है। इन्होंने अपनी वीडियो बना के
یہ کنفرم کیا ہے کہ وہ تحریک انصاف کی طرف سے امیدوار ہیں. ان کا انتخابی نشان بھی لوگ ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں. حلقہ نمبر بھی لکھا ہوا ہے ان کا NA128. لاہور سے یہ کھڑے ہو رہے ہیں. تو یہ ساری معلومات تمام امیدواروں کو آن لائن کرنی پڑیں گی. آن لائن آج کل ہر چیز پھیل جاتی ہے. ٹک ٹاک سے پھیلتی ہے, ٹویٹر سے پھیلتی ہے, یوٹیوب سے پھیلتی ہے, فیس بک سے پھیلتی ہے, انسٹاگرام سے پھیلتی ہے. یہ سب آپ کو کرنا پڑے گا. آپ کا مقابلہ جن درندوں سے ہے وہ گراؤنڈ پہ آپ کو کوئی کام نہیں کرنے دیں گے. لیکن الیکشن والے دن آپ کو ایک ایڈوانٹیج ہوگا کہ عوام کی بڑی تعداد باہر ہوگی اور پولیس کے لیے آپ سب کو مینج کرنا آسان نہیں ہوگا. آپ کے جو پولنگ ایجنٹس اگر مل جاتے ہیں آپ کو, تو یاد رکھیے گا کہ اتنا آسان نہیں ہوگا کہ آپ کے پورے پاکستان سے سب کچھ اکھاڑ دیا جائے گا. اس دن سیکیورٹی بڑا مسئلہ ہوگا اور اتنا آسان نہیں ہوگا. پولیس بٹی ہوئی ہوگی, ڈیوائیڈڈ ہوگی. آپ ہزاروں لاکھوں ہوں گے اگر ایک جگہ پہ, تو پولیس کے چند افراد ہوں گے ان کے مقابلے میں. اس لیے آپ نے گھبرانا نہیں ہے اور ڈٹ کے کھڑے ہونا ہے. آپ نے 3 کام کر لیے. اپنا حلقہ معلوم کر لیا 8300 پہ آئی ڈی کارڈ بھیج کے. اس کے بعد آپ نے اگر اپنے حلقے کے امیدوار کا انتخابی نشان معلوم کر لیا. اور نمبر 3, ووٹ ڈالنے والے دن آپ نے اپنے ووٹ کی حفاظت کر لی. یہ 3 کام ہیں, یہ آپ نے کر لیے تو ان کے سارے منصوبے خاک میں مل جائیں گے. میں پھر دہراتا ہوں, اگر کشمیریوں اور فلسطینیوں کو یہ آپشن ملے کہ آپ کو آزاد امیدوار رکھنے کا حق ہے, سب کو مختلف انتخابی نشان ملے گا, اگر آپ کے لوگ جیت جاتے ہیں تو آپ کو آزادی مل جائے گی, تو کیا کشمیری اور فلسطینی اپنا سر تن من دھن سب کچھ لگا کے اپنے آزاد امیدواروں کو نہیں جتائیں گے؟ یہ آپ کی بھی حقیقی آزادی کے لیے واٹر شیڈ مومنٹ ہے. سو مت جائیے گا. آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے. اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو. آپ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ.